औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं? खुदा जहाँ रखे आप सबको शाद व आबाद रखे, हर गम हर बला हर परेशानी से दूर रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। मुहर्रम का महीना चल रहा है और हम इसमें तज़किरा करेंगे मौला के घर की एक कनीज़ जिन्हें जनाब शीरीं कहा जाता है, जिनका तज़किरा बहुत कम होता है लेकिन बहुत ही बाबसीरत, बहुत ही बाअमल कनीज़ थी मौला हुसैन के अलैहिस्सलाम के घर की। कहते हैं कि जब जनाब शहरबानो आई हैं ब्याह कर आपके हक़ में, तो साथ ये बीबी शीरीं आई थी और बहुत मोहब्बत बहुत उल्फत थी उनको अहले बैत से, इमाम हुसैन से, उनकी बहनों से बहुत ज़्यादा इज़्ज़त व एहतराम किया करती थी। फिर एक वक्त आया कि इमाम हुसैन ने जनाब शीरीं से कहा कि शीरीं, हम आपको आज़ाद कर रहे हैं, आप जहाँ जाना चाहती हैं चली जाएं। जनाब शीरीं ने कहा कि मौला मैं नहीं जाना चाहती, लेकिन मौला ने कहा कि नहीं शीरीं, आपको हमने आज़ाद किया है, आप चली जाएं। जब जनाब शीरीं जा रही थी कहने लगी ठीक है मौला, अगर आप कह रहे हैं, आपका हुक्म है तो मैं चली जाती हूँ, लेकिन मौला एक वादा करें कि आप ज़रूर मेरे घर आएंगे, तशरीफ़ लाएंगे। मौला ने कहा शीरीं वादा रहा। कहा लेकिन मौला अकेले नहीं, आप अपनी बहनों के साथ, पूरे घर वालों के साथ आप मेरे घर तशरीफ़ लाएंगे। मौला ने कहा कि शीरीं वादा रहा, लेकिन फिर तुम भी वादा करो कि हम आएंगे तो तुम हमें पहचान लेना। शीरीं ने कहा मौला कैसी बातें कर रहे हैं, आपको मैं नहीं पहचानूंगी। अब मौला ने ऐलान किया कि तमाम बीबियों से कि आएँ शीरीं से मुलाकात करें, शीरीं जा रही हैं। तमाम बीबियाँ आई हैं, तमाम बीबियाँ आके जनाब शीरीं से मिली और इन्होंने जो बीबी आती थी, जनाब शीरीं हैरान थी कि जो बीबी आ रही है वही जनाब शीरीं के लिए एक चादर लेकर आती थी। एक चादरों का ढेर लग गया। जनाब शीरीं ने हैरान होकर पूछा मौला इतनी चादरों का मैं क्या करूँगी? मौला ने कहा शीरीं संभाल के रख लेना, हो सकता है एक ऐसा वक्त आए कि कुछ औरतें तुम्हारे पास आए और उन्हें चादरों की ज़रूरत हो। जनाब शीरीं चली गई। मौला ने उन्हें बहुत सा माल और असबाब दिया था। जनाब शीरीं ने कूफे के बाहर अपना एक महल बनाया और वहाँ पे जनाब शीरीं रहने लगी और सब लोग जनाब शीरीं की बहुत इज़्ज़त करते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कनीज़ हैं और मौला ने इनसे वादा किया है कि इनके घर ज़रूर तशरीफ़ लेकर आएंगे। तो लोग बहुत ज़्यादा इज़्ज़त व एहतराम दिया करते थे जनाब शीरीं को। ये जनाब शीरीं वक्त गुज़रता रहा। जनाब शीरीं के घर में ग़ुलाम, कनीज़ें, बहुत बड़ा महल था। जनाब शीरीं ने अपने घर में बहुत ज़्यादा हुजरे कमरे ऐसे बनवाए थे और एक खसूसी मौला अब्बास के लिए, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के लिए, बीबी ज़ैनब के लिए, ख़वातीन के लिए ज़रा हट के उन्होंने तमाम हुजरे बनवाए थे। और फिर जनाब शीरीं को पता चला कि हुसैन ने मदीना छोड़ दिया है, तो जनाब शीरीं बहुत खुश थी कि मौला हुसैन का सफ़र इराक़ की तरफ हो रहा है, अब ज़रूर मौला मेरे घर तशरीफ़ लाएंगे। जनाब शीरीं रोज़ इंतज़ामात करती थी, हुजरों को सजवा रही थी, हुजरों को तैयार करवा रही थी और रोज़ जाकर छत पर देखा करती थी कि मौला का काफ़िला कब पहुँचेगा। और इंतज़ार शिद्दत से हो रहा था। जनाब शीरीं शिद्दत से मौला का इंतज़ार कर रही। एक दिन बीबी ने इतना इंतज़ार किया कि रात तक बीबी छत पे खड़ी रही, लेकिन दूर तक कोई काफ़िला नहीं था। अभी बीबी नीचे उतरी थी कि उन्हें पता चला कि कोई काफ़िला आया है और उनके ग़ुलाम ने आके कहा कि एक काफ़िला आया है खलीफा वक्त का, और उसके सिपाही कहते हैं कि अगर इजाज़त हो आपकी बीबी की तो आज की रात हम आपके महल में आराम कर लें, आज की रात गुजार लें, फिर हमने कूफा जाना है और आगे हमारा सफ़र शाम है। तो बीबी ने कहा कि कौन है? कहा कि पता नहीं, ये खलीफा है और इसके ख़िलाफ़ किसी बागी ने खरूज किया था और उनकी औरतों को, उनके मर्दों को कैद करके लाए हैं। जनाब शीरीं ने ये सुना, दरवाज़ा खोला, जब सामने देखा जनाब शीरीं ने कहा कि ठीक है मैं उनसे ख़ुद बात करती हूँ। जब दरवाज़ा खोला तो देखा कि एक जवान है जो बूढ़ा लग रहा है, लेकिन उसने ऊँटों की मुहार पकड़ी हुई है। उसके पीछे उसने देखा कि ऊँट पे खस्ता हाल बीबियाँ हैं, परेशान हाल बीबियाँ बैठी हुई हैं। उनके सिपाही ने कहा कि हम चाहते हैं कि आज की रात आपके महल में आराम कर लें। शीरीं ने कहा ठीक है, मेहमान हो। शीरीं ने हुजरे खुलवा दिए। शीरीं ने कहा आए अंदर आकर आराम कर लें। उन बीबियों को भी वो अंदर लाए और ला के सहन में दीवार के साथ सारी बीबियों को बिठा दिया। शीरीं ने देखा कि उन बीबियों के हाथ पासे गर्दन बंधे हुए हैं। शीरीं गई उसके पास, सिपाही के पास, कहने लगी कि तुम लोग अगर इजाज़त दो मैं महल का दरवाज़े बंद करवा देती हूँ, ये बीबियाँ कहीं नहीं जा सकती, लेकिन अगर तुम इजाज़त दो तो मैं इनके हाथ खुलवा दूँ या मैं इनको अंदर ले जाऊँ।
اندر حجروں میں لے جا کر یہ رات کو آرام کر لیں گے، ان کے بازو کھلوا دوں۔ تو انہوں نے کہا کہ اتنا ہمیں مال و دولت دو۔ شیریں نے انہیں پیسے دیے، جو چیز انہوں نے مانگی ان کے ہاتھ کھلوائے، ان کو حجروں میں شیریں لے گئی۔ انہی حجروں میں جو بی بی زینب کے لیے اور ان کے گھر کی خواتین کے لیے جو حجرے شیریں نے تیار کروائے تھے، انہی حجروں میں شیریں لے گئیں۔ جب شیریں وہاں سے باہر نکلنے لگی، انہوں نے کہا کہ بیویوں آپ اس حجرے میں رات بھر جیسے چاہے آپ آرام کریں، یہ آپ کے لیے میں نے اجازت لے لی ہے۔ شیریں نے بہت پیسہ دے کے ان سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ ان کو ساری رات جو ہے وہ وہاں پہ آرام سے رہنے دیں۔ جب بی بی نکلنے لگی بی بی شیریں باہر، تو ان میں سے ایک بی بی نے کہا کہ جہاں بی بی ہم پہ اتنا رحم کیا ہے تو تم یہ تھوڑا سا ہمارے ساتھ اور کرو کہ ہمیں اجازت دو، ہم کربلا سے آ رہے ہیں اور ابھی تک ہم نے اپنے شہیدوں کا ماتم نہیں کیا، ہم اپنے شہیدوں پہ روئے نہیں ہیں، بس اتنا کرو کہ ہمیں اجازت دے دو کہ ہم تمہارے گھر میں اپنے شہیدوں کا نام لے کے رو لیں۔ شیریں نے کہا ٹھیک ہے، حجرے بہت بڑے بڑے تھے، اس نے کہا میں دروازے بند کروا دیتی ہوں، آپ اندر اپنے لوگوں کا ماتم کریں، ان کا لیے آپ جو ہے ان کو روئیں۔ ابھی شیریں باہر نکلنے لگی تھی کہ جب بی بی نے رونا شروع کیا کہ ہائے میرا ماجایا حسین، یہ کہہ کے وہ روئی تھی کہ ایک دم شیریں مڑی، کہنے لگی بی بی یہ نام لے کے مت رو، یہ تو میرے آقا کا نام ہے، اگر ان کا کوئی بھائی آپ ان کا بھائی کا نام لے کے روئی۔ یہ کہہ کے شیریں باہر نکلنے لگی، بی بی نے کہا ہائے میرے حسین، عباس کے بھائی حسین۔ شیریں پھر واپس مڑی، کہنے لگی بی بی یہ نام لے کے بھی نہ روئیں، اگر ان کا کوئی بیٹا ہے تو اس کا نام لے کے روئیں۔ بی بی نے رونا شروع کیا، ہائے علی اکبر کے بابا، ہائے سید سجاد کے بابا۔ شیریں واپس مڑی، بی بی شیریں کہتی ہے آپ مجھے معلوم ہے کہ آپ اگر یہ نام ہے، لیکن میں آپ کو واسطہ دیتی ہوں ان ناموں کا، یہ نام لے کے آپ نہ روئیں۔ بی بی نے کہا کیوں نہ روؤں؟ کہا کیونکہ یہ میرے آقا کے گھر کے نام ہے، میرے آقا کے بھائی کا نام ہے، میرے آقا کے بچوں کے نام ہے، یہ نام لے کے میں آپ کو رونے کی اجازت نہیں دوں گی۔ بی بی نے کہا کہ آپ کے آقا کا نام کیا ہے اور ان کے گھر میں والوں کا کیا نام ہے؟ بی بی نے کہا یہی نام ہے جو آپ نام لے لے کے رو رہی ہیں، میں آپ کو اجازت نہیں دیتی کہ میرے آقا کا نام، میرے آقا آنے والے ہیں۔ بی بی نے تھوڑے سے اپنے چہرے سے بال ہٹائے، کہنے لگی شیریں مجھے پہچانا، میں حسین کی بہن زینب ہوں جن کا تم انتظار کر رہی تھی۔ شیریں ایک دم سے گھبرا کے آگے بڑھی، کہنے لگی بی بی آپ حسین کی بہن ہیں؟ کہا میرا آقا حسین کہاں ہے؟ میرے مولا کے سر کی طرف اشارہ کیا، میرے مولا کے سر کی طرف شیریں بڑی۔ شیریں مولا نے رو کے کہا شیریں ہم نے نہیں کہا تھا کہ ہم ضرور تمہارے گھر آئیں گے؟ شیریں دیکھو ہم نے وعدے کو نبھایا، لیکن شیریں دیکھو میں نے کہا تھا کہ شیریں ہمیں پہچان لینا، شیریں تم ہمیں پہچان نہیں سکی، آج حسین اپنے پورے اہل و عیال کے ساتھ تمہارے گھر مہمان ہوا ہے۔ شیریں نے اپنی چادر اتار کے پھینکی، کہنے لگی آقا جنہوں نے ہمیں پردہ سکھایا تھا آج ان کی بہنیں بے پردہ بے مکھنا و چادر میرے گھر آئی ہیں، ہمارا سلام ہو ایسی بیویوں پر۔ خدایا پروردگار تجھے اس اہل بیت کا واسطہ، ان کے گھر کی ان کنیزوں کا واسطہ، مولا ہمیں بھی اس طرح بنا جیسے مولا کے گھر کی کنیزوں میں محبت تھی اہل بیت کے لیے۔ پروردگار ہمیں بھی ایسا بنا، اور ہم سب کی پریشانیاں ان کے صدقے میں مولا سب کو اپنے گھروں میں بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ مولا جو پریشان حال ہے ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، آمین یا رب العالمین۔